अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका से आए रोज़ अजीब व गरीब ख़बरें भी अब सामने आने लग गई हैं, जो इमिग्रेशन का डिपार्टमेंट है वहाँ से। और ख़ास करके ये जो गिरफ़्तारियाँ अब होने जा रही हैं या हो रही हैं, वो बहुत ही अनयूजुअल हैं, बहुत ही अनप्रेसिडेंटेड हैं। क्योंकि पहले तो कोई जुर्म किया होता था या कोई ऐसी चीज़ की होती थी कि जो बहुत ही आपको मुश्किल में डाल देती थी, आपके पास पेपर्स नहीं हैं, आपका स्टेटस ठीक नहीं है, तो ये बातें समझ में आती थी कि ठीक है, एक बंदे ने ये जुर्म किया है, उसको उसके पास पेपर नहीं है या उसको निकलने का मौका दिया और उसके बावजूद वो नहीं जा रहा, तो एक अलहदा सिनेरियो बनता है। लेकिन अब जिस नौयत के जराइम जो हैं उनके ऊपर कार्रवाइयाँ हो रही हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं और फिर किस तरीके से उनको आगे बढ़ाया जा रहा है, ये बहुत ही अनयूजुअल है। कल मैंने आपके सामने एक स्टोरी रखी थी कि एक इंडियन 73 ईयर ओल्ड खातून हैं जो नानी भी हैं, उनकी गिरफ्तारी के हवाले से जो है वो खबर आई थी कि उनको गिरफ्तार किया गया है, जिसके ऊपर काफ़ी बात हुई, काफ़ी शोर हुआ कि इस उम्र में कि एक बंदा जितने साल उसने दे दिए अमेरिका को, 30-40 साल उसने दे दिए, टैक्स भरे, सारा कुछ किया और उसके बावजूद उसको आखिरी दिन जो है वो आप आखिरी दिन से मुराद ये कि वो आइस के पास पेश होने गई हैं और उसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया। अब आज इसी तरह की एक और न्यूज़ जो है वो सामने आई है और ये भी इंडिया से रिलेटेड एक न्यूज़ है। ये जो साहब हैं इनका नाम है परमजीत सिंह और ये पिछले 30 साल से अमेरिका के अंदर रह रहे हैं। ये इंडिया भी फ्रीक्वेंटली आते जाते हैं क्योंकि इनका वहाँ पर भी बिजनेस है, अमेरिका में सेटल्ड हैं, सब चीज़ें ठीक हैं, रूटीन में चल रही हैं, बिल्कुल ऐसे ही कि जैसे उन खातून का मैंने जिक्र किया कि उन्होंने ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा दिया, काम किया, बच्चों की परवरिश की और वो सिंगल मदर थी। उन्होंने सारे काम सही किए, कम्युनिटी में भी उनकी रिस्पेक्ट, सारी चीज़ें। लेकिन उनके जब रिजेक्शन हुई, उनके जो वीज़ा वगैरह के मामलात हैं या जो उनके मज़ीद जो स्टेटस के मामलात हैं, तो फिर उन्हें ना तो इंडियन एम्बेसी की जानिब से कोई कागजात दिए गए कि वो वापस जा सकती, और ना ही अमेरिका में उनकी सेटलमेंट का कोई मामला बना। तो उन्हें हर 6 महीने के अंदर या कुछ अरसे के अंदर आइस के सामने पेश होना पड़ता था। और पहले मामलात कुछ और थे, जब से ट्रंप आए हैं उसके बाद चीज़ें बदल गई हैं, तो अब वो एक पेशी पर जाती हैं और उनके साथ ये मामला होता है कि वो गिरफ्तार कर ली जाती हैं। इसी तरह ये जो परमजीत सिंह हैं, पिछले 30 साल से वहाँ रह रहे हैं और एक ये फ्रीक्वेंट ट्रैवलर हैं, इंडिया जाते आते रहते हैं, बिजनेस है वहाँ पर इनका। वहाँ ये गए हैं और जब ये वापस आए हैं शिकागो एयरपोर्ट के ऊपर, तो इनको गिरफ्तार कर लिया गया और फिर 5 दिन तकरीबन वहीं आसपास ही या उसी एयरपोर्ट पे रखा गया। इस हवाले से खबरें ज़्यादा क्लियर नहीं हैं, लेकिन इनकी फैमिली को नहीं बताया गया, किसी को कुछ पता नहीं। और फिर 5 दिन के बाद उनका जो बिल है हॉस्पिटल का, जब वो फैमिली को मिलता है कि ये ज़ेर इलाज रहे हैं या कहीं इनको कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ी है, तो फिर उन्हें पता चलता है कि ये गिरफ्तार हो गए थे और इनके ये मामलात हो गए थे। गिरफ्तारी की क्या वजह है वो भी बहुत ही अनयूजुअल है। लेकिन ये भी बहुत अनयूजुअल है कि एक बंदा एयरपोर्ट पे लैंड करे, उसे गिरफ्तार किया जाए, उसकी तबीयत बिगड़ जाए। ख़ास करके इनके मामले में परमजीत सिंह जो हैं, वो दिल की भी बीमारियां हैं उनको और उसके साथ साथ उनके दिमाग में भी ट्यूमर है। तो वो काफ़ी यानी कि सेंसिटिव एक मामला था और इस सारी चीज़ को जो है वो शायद मिस हैंडल किया गया या जैसे भी किया गया कि वो अस्पताल तक पहुंच गए और फिर भी उनकी फैमिली को एतमाद में नहीं लिया गया, बताया नहीं गया कि वो इस वक्त किसकी हिरासत में हैं, कहाँ पर मौजूद हैं। और उन्हें सिर्फ बिल की सूरत में जब वो वाजिबात मौसूल हुए हॉस्पिटल की जानिब से कि ये शख्स जो है वो ज़ेर इलाज है और इसका ये ख़र्चा आया है, तब उनकी फैमिली को पता चला और फिर उन्होंने भाग दौड़ शुरू की। अब जब इन्होंने भाग दौड़ शुरू की, वकील हायर किए, अता पता किया कि इस वक्त वो कहाँ हैं, क्या सूरत हाल है, क्या मामलात हैं, तो फिर जो चीज़ें सामने आई हैं उसमें जो सबसे अनयूजुअल चीज़ है वो वही है कि ये गिरफ्तारी क्यों की गई। आखिर क्या वजह बनी कि एक शख्स जो इतने सालों से, 3 दहाइयों से अमेरिका में रह रहा है, फ्रीक्वेंट ट्रैवलर है, उसके बिजनेसेस हैं, वो सारी चीज़ें ठीक कर रहा है, ग्रीन कार्ड होल्डर है, सबसे बड़ी बात ये कि वो ग्रीन कार्ड होल्डर है, तो आखिर ऐसा क्या काम किया है, ऐसा क्या जुर्म सरंजाम दिया है कि जिसके बाद उनको इस तरह से गिरफ्तार कर लिया गया और फिर आगे कार्रवाई बढ़ाई जा रही है। तो जो उनकी लॉयर हैं इन साहब की, परमजीत सिंह की, जो फैमिली ने जिनको हायर किया है, उनके मुताबिक कोई माजी में उन्होंने एक बहुत ही मामूली सा जुर्म, जिसको वो एक्सेप्ट भी कर चुके हैं, उसकी सारी चीज़ें भी वो पूरी कर चुके हैं, वो मामला ख़त्म हो चुका है। वो जुर्म क्या था? वो जुर्म ये था, या उसको आप कह लें कि माइनर ऑफेंस क्या था? वो माइनर ऑफेंस ये था कि उन्होंने किसी ज़माने में पे फ़ोन जो है वो उसको इस्तेमाल किया था और उसकी पेमेंट नहीं की थी। एक
ایک پے فون آیا کرتے تھے پہلے، اب تو بہت ایڈوانس ہو گئی ہیں ساری چیزیں، موبائل فون اور یہ ساری چیزیں، لیکن کسی زمانے میں لینڈ لائن فونز ہوتے تھے، پے فونز ہوتے تھے، ڈفرینٹ چیزیں ہوتی تھی کہ جس کی مدد سے لوگ جو ہے وہ اپنوں سے رابطہ کر پاتے تھے. تو انہوں نے وہ کسی زمانے میں بغیر پیمنٹ کے شاید استعمال کیا، ایک مائنر اوفینس تھا جس کو انہوں نے بعد میں ساری چیزیں ایکسیپٹ کی، اس کا جو بھی معاملات تھے وہ سیٹل ڈاؤن کیے، اور اس کے بعد وہ امریکہ میں رہ رہے ہیں، ایک زمانہ گزر گیا ہے. لیکن اب وہ ان کی جو پروفائل ہے اس کے اندر وہ چیز ہائی لائٹ ہوتی ہے جب وہ ایئرپورٹ کے اوپر لینڈ ہوتے ہیں، اور پھر ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے کہ آپ نے فلاں وقت پر یہ جو فون استعمال کیا تھا وہ آپ کے ریکارڈ میں ریفلیکٹ ہو گیا ہے، اور اب آپ زیر حراست ہیں. کیونکہ اب جو گورنمنٹ ہے، جو ایڈمنسٹریشن ہے نئی، ان کا یہی ماننا ہے کہ جناب اب اگر آپ نے کوئی چھوٹا موٹا بھی جرم کیا ہوا ہے تو بھی آپ کے لیے کوئی لینینسی نہیں ہے. لیکن اس کے برعکس جو کرٹکس ہیں، جو ان کے تنقید کرنے والے لوگ ہیں، یا جو ان چیزوں کو بہت کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں، وہ یہ دیکھتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ساری کیمپین شروع ہوئی تھی اس بات سے کہ جو مجرم ہوں گے، جو اللیگل ایلینز ہوں گے، جو انڈاکیومنٹڈ لوگ ہوں گے، انہیں باہر نکالا جائے گا، نہ کہ اس طرح کے جو پرمجیت سنگھ جیسے افراد ہیں جو آتے جاتے رہتے ہیں، جن کے بزنسز ہیں، جن کی ساری چیزیں سیٹلڈ ہیں، یا جن خاتون کا میں نے حوالہ دیا کہ جو 30 سال سے امریکہ کے اندر رہ رہے ہیں اور انہوں نے کوئی خاص جرم بھی نہیں کیے ہوئے، ٹیکس بھی بھرتے ہیں، سارے معاملات سیدھے ہیں. تو ایسے لوگوں کو آپ کیوں گرفتار کر رہے ہیں؟ یہ شو کرتا ہے، جو کرٹکس کہتے ہیں کہ شاید گورنمنٹ کے پاس اب اور کچھ کرنے کو نہیں بچا، یا ایجنسیز کے پاس، تو وہ اس طرح کے کیسز کی طرف بھی بڑھنے لگ گئے ہیں کہ جہاں پر کوئی بہت بڑا جرم نہیں ہے، کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے، ایک مائنر سا اوفینس ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی نے ٹریفک کوئی چالان اس کو آیا اور اس کے بنیاد کے اوپر اس کو گرفتار کر لیا جائے اور پھر اسے ڈیپورٹیشن کی طرف لے کر جایا جائے، یا اسے ڈیٹینشن سینٹر میں مہینہ مہینہ قید کر دیا جائے. یہ بالکل اسی طرح ہی ہے. اور یہ پرمجیت سنگھ کا معاملہ بھی ایسا ہے. اگر تو انہوں نے چھپایا ہوتا یا انہوں نے اس کو سیٹل ڈاؤن نہ کیا ہوتا، اس کی جو بھی جزا سزا تھی وہ پوری نہ کی ہوتی اور یہ اچانک سے ریفلیکٹ ہوتا، تو بات شاید کچھ اور ہوتی. لیکن ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن ہونے کے بعد صرف ان کی چونکہ ریکارڈ میں یہ چیز ریفلیکٹ ہوئی، ایئرپورٹ کے اوپر وہ گرفتار ہوتے ہیں اور پھر وہ ہسپتالوں تک پہنچتے ہیں اور پھر وہاں سے وہ ڈیٹینشن سینٹر تک جاتے ہیں. اور ان کی فیملی کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ ایک اسپتال کا بل جو ہے وہ ان کے ہاتھ آتا ہے، جو ان کو بھیجا جاتا ہے، تب ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارا بندہ جو ہے، ہماری فیملی کا ممبر جو ہے وہ کہاں موجود ہے. تو یہ جو کرٹکس کہہ رہے ہیں میرے خیال میں وہ کافی حد تک جو ہے وہ مناسب بات لگتی ہے کہ آپ بے شک کریں، اریسٹ کریں، سارا کچھ کریں، آپ ماس ڈیپورٹیشن کیمپین چلائیں، لوگوں کو جس طرح سے چاہے آپ جو ہے وہ ملک بدر کریں، لیکن اس طرح سے گرین کارڈ ہولڈرز کو، یا جو بہت صحیح طریقے سے امریکہ کے اندر رہ رہے ہیں، ان کو اس طرح کے مائنر اوفینسز کے اوپر جب آپ پکڑنے کے لیے جائیں گے تو پھر لوگوں کے اندر واقعی ایک بہت زیادہ انسرٹینٹی اور خوف و ہراس کا جو ہے وہ معاملہ پیدا ہوگا. تو اس ویلاگ کو میں اس سٹوری تک ہی رکھتا ہوں. اور بھی چیزیں بہت زیادہ ریکال ہو رہی ہیں دماغ میں جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں، شیئر کر سکتا ہوں، لیکن اس کو میرے خیال میں یہیں پر لمٹ کرتے ہیں اور ایک نئے ویلاگ کے لیے کچھ نئی چیزیں رکھ چھوڑتے ہیں. اس وقت تک کے لیے آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے. پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے. اللہ نگہبان.